बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे दोस्त अहबाब जो वीडियो देख रहे हैं सारे खैरियत से होंगे। मेरे भाई आज की एक ज़बरदस्त वीडियो, सुपर हिट वीडियो, ऐसी वीडियो, खूबसूरत तरीन वीडियो जिसके साथ में आपको एक ब्रीडर और ये 1.5 दर्जन बकरियाँ। ज़रा बकरियों को देखें, क्वालिटी को देखें, चीज़ को देखें, फिर मुझसे रेट सुनें। सबसे पहले तो मैं इनकी नस्ल के बारे में बता दूं। इनको बरी चांदनी कहा जाता है इन बकरियों को, ठीक है मेरे भाई। ये चांदनी ब्रीड है और इनके कान देखें माशाल्लाह, और ये एक खूबसूरत तरीन ब्रीड है मेरे भाई। और ये बकरियां सारी नौजवान बकरियां हैं। पहला सूआ है और इनका, और कुछ बकरियां दूसरे सूए में हैं, ठीक है। और ये कान देखें, ये इनके ऐसे कान होते हैं। इनकी शक्ल सूरत देखें, बच्चे के हिसाब से अगर देखा जाए तो ये 2 बच्चे, 3 बच्चे, 4 बच्चे भी देती हैं। जैसे आप देखें, इनका पेट देखें, अभी जिसको लेट है, 3 महीने की गब्बन है ये, और फिर भी इतना बड़ा पेट है। और इसलिए मैं कहता हूँ मेरे भाई, आपको अगर अच्छे जानवर चाहिए बिस्मिल्लाह गोट फार्म से मिलेंगे। भाईजान एक खूबसूरत क्वालिटी आज दिखा रहा हूँ। मेरी लोकेशन डेरा गाजी खान है, फार्म का नाम है बिस्मिल्लाह गोट फार्म, ठीक है। मेन जो मेरा एड्रेस है, पुल शौर्या के नाम से सटाब मशहूर है, बाईपास चौक, डेरा गाजी खान, बिस्मिल्लाह फार्म, ठीक है। नंबर 2 स्क्रीन के ऊपर है। मैं 2 नंबर इसलिए लगा रहा हूँ कि मेरे कुछ दोस्त कहते हैं कि रियाज भाई हम जो है ना नंबर आपको कॉल करते हैं तो बिजी जा रहा होता है, मसरूफ़ होता है, नंबर नहीं मिलता, तो इसलिए 2 नंबर मैं लगा देता हूँ। बाकी भाईजान ये 1-2 दिन मेरी वीडियो नहीं आई, उसके लिए माजरा चाहता हूँ। आप लोगों ने मुझे बड़े कमेंट किए हैं, ज़रा मसरूफियात थी तो इस वजह से। लेकिन आज की वीडियो है वो सारी जो है ना, आपकी थकन, जो आपकी वेट की आपने इंतज़ार की, उसका जो है ना मुआवजा मैं इसी वीडियो में एक तो लेस करके जानवर दूंगा, दूसरा खूबसूरत तरीन जानवर हैं भाईजान। ये बकरी अगर देखा जाए तो चांदनी बकरी दूध के हिसाब से आपको पता है कैसी है। जिन लोगों ने रखी हुई है उनको तो पता है, जो मेरे पहली बार वीडियो देख रहे हैं उनको मैं बता दूं कि 2 लीटर से ऊपर ये चांदनी बकरी एक टाइम का दूध देती है, ठीक है। और दूसरी बात ये है कि ये बकरी चांदनी जो है ना मेरे भाई, ये ना रखने वाला, जो जिसने बकरियां रखी भी ना हो, पहली बार रख रहा हो ना, वो भी जो है ना इसको रखने के लिए जो है ना दिल करता है, उसका भी। आप वीडियो देख रहे हैं, हर बंदे को, हर देखने वाले को ये बकरियां अच्छी लगती हैं, ठीक है ना मेरे भाई। इसलिए मैं कह रहा हूं कि आप लोग शौक़ जो रखते हैं, आप वीडियो मुकम्मल देखने से पहले आप कॉल कर लें, क्योंकि जिस तरह का रेट होगा इस चीज़ का, तो हर बंदा जो वीडियो देख रहा है मेरी, वो कॉल करने पे मजबूर हो जाएगा। भाईजान शान है फार्म की, इस तरह की बकरियां रखो, और इस तरह की बकरियां रखो मेरे भाई जो आपका दिल खुश करे। ये ब्रीड अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी प्यारी ब्रीड है। हम इसको अपनी ज़बान में चांदनी बोलते हैं, ठीक है मेरे भाई। इसमें कुछ बकरियां गलमोरी हैं, ये देखें, ये गलमोरी जा रही है, और ये बकरी गलमोरी है जो, और इसके साथ एक और बकरी खड़ी है, वो भी गलमोरी है। इसमें 3 बकरियां गलमोरी हैं और बाकी बकरियां जो है ना चांदनी हैं। ये देखें, ये फ्रंट वाली ये चांदनी बकरियां हैं। इसमें ब्रीडर देखें माशाल्लाह, असल छोटे से कान बिल्कुल, और छोटे छोटे कान, और बकरियों के माशाल्लाह ज़बरदस्त, ये देखें। तो बाकी मेरे भाई, मैं आपको ये चीज़ जो दिखा रहा हूँ, चंद फरमाइशें होती हैं आपकी, ये देखें, और फरमाइशें होती हैं तो फरमाइशों के ऊपर उतरना हमारा काम है। आप मुझे मक्खी चीनी का कहते हो, राजनपुरी का कहते हो, कभी बीतल का कहते हो, जिस तरह राजनपुरी, मक्खी चीनी, कोई भी आप जानवर का मुझे कहते हो ना, मैं आपको वीडियो दिखा देता हूँ। तो इसलिए मैं अपने दोस्तों को कह रहा हूँ कि भाईजान टाइम ज़ाया नहीं करना आपने। आज वीडियो देख रहे हो, कॉल अभी करो। ये 2 नंबर मेरे स्क्रीन के ऊपर मौजूद हैं। मेरी लोकेशन डेरा गाजी खान है। हाँ, एक बात और है, अगर आपको बकरियां पसंद आती हैं, ठीक है मेरे भाई, बकरियां आपको पसंद आ जाती हैं, तो आपने मुझे क्या करना है, कॉल करना है। जो मुझे जानते हैं वो मुझे टोकन बयाना लगवाते हैं, ठीक है ना।
جو مجھے جانتے ہیں، جو میرے فارم پہ آ چکے ہیں، مجھ سے خریداری کر رہے ہیں، ان دوستوں کو کہہ رہا ہوں. باقی نئے بندے ہیں جو ان کی مرضی ہے، بیانہ لگوائیں نہ لگوائیں، خود آ جائیں بھائی جان. باقی آپ خود آ جاؤ گے نا تو بیانے کی ضرورت پھر نہیں ہوتی. آپ خود آ کے ہاں بیانے کی ضرورت اس لیے پڑتی ہے. کیسے کہ آپ خود آ رہے ہیں نا، تو فرض کرو آپ آتے ہیں ادھر، بکریاں آپ سے پہلے کوئی اور آ جاتا ہے، تو پھر بکریاں سیل ہو جائیں. آپ کہو گے کہ یار بھائی ہم وہاں سے آئے دور سے، تو ہمیں جو ہے نا بکریاں نہیں ملی. پھر ہماری بھی مجبوری بن جاتی ہے، کیونکہ جو پہلے آ جاتا ہے وہ لے جاتا ہے. ہم اس بندے کو تو نہیں بٹھا سکتے یار آپ پہلے آئے ہو، ہمارے دوسرے دوست آ رہے ہیں، آپ جو ہے نا ویٹ کرو، وہ لیں گے بکریاں. ایسا تو نہیں ہوتا، بلکہ یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ بکریاں دیکھنے کے لیے آتے ہیں میرے بھائی، اور آپ سے پہلے کوئی آ جاتا ہے وہ لے جاتا ہے. ایسا کافی بار ہوا ہے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں اگر آپ تھوڑا بہت ٹوکن لگوا دیتے ہیں نا، ہم پابند ہو جاتے ہیں آپ کے. ہم کہتے ہیں یار ہماری بکریاں سیل ہوئی ہیں، ہمارا بندہ پہنچنے والا ہے فارم پہ. اس لیے جو ہے نا آپ بھی خوش. یہ بکری کراس ہوئی ہے، دیکھ لینا. ایک بکری اور بھی کراس ہوئی ہے جو اس بکرے سے. یہ سامنے والی یہ بکری جا رہی ہے بربری، ٹھیک ہے نا. یہ بکری یہ بھی کراس ہوئی ہے، یہ بھی دو بکریاں کراس ہو چکی ہیں. باقی ساری تیار ہیں. میں ذرا ان کے پیٹ دکھا دوں آپ کو میرے دوست. یہ دیکھیں، اس کے حساب سے آپ دیکھیں. یہ پیچھے جو جا رہی ہے بکری، یہ والی یہ کراس ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا. تو باقی جو ہے نا ساری الحمدللہ تیار ہیں. زیادہ بکریاں اس میں پہلے سوئے والی ہیں، نوجوان ہیں، اور کچھ بکریاں دوسرے سوئے والی ہیں. بھائی جان آپ کارگو کہو گے تو میری پورے پاکستان میں کارگو کی سروس موجود ہے، ٹھیک ہے. اور کراچی سے لے کر آپ مجھے پشاور تک اور منڈی باؤدین یہ والا علاقہ، کھاریاں تک آپ مجھے کہہ سکتے ہو، پنڈی اسلام آباد تک کہہ سکتے ہو کارگو کا. اور دوسری بات ایک اور ہے، آپ مجھے ایک بات اور بتا رہا ہوں، آپ مجھے کال فوراً کریں گے. جس بندے کو چاہیے بھائی جان ٹائم ضائع نہ کرے، وہ ویڈیو اگر دیکھ رہے ہیں آپ تو مجھے کال فوراً کر دیں گے آپ، ٹھیک ہے. یہ بریڈ بار بار نہیں ہوتی، ہم کبھی کبھی آپ کو دکھا دیتے ہیں، ٹھیک ہے میرے بھائی. بسم اللہ گوڈ فارم، ڈیرہ غازی خان، بائی پاس چوک، پول شوریا. میرا نام ریاض حسین ہے، ٹھیک ہے بھائی جان. باقی الحمدللہ مکھی چینی کا ماسٹر ہوں میں. مکھی چینی سب سے زیادہ میرے پاس ہے، اور میرے پاس راجن پوری بکریہ ہے، میرے پاس ابلک اور بیتل اور شیرا پرنٹ ہے، میرے پاس قربانی والے بکرے موجود ہیں، اور میرے پاس الحمدللہ ہر نسل کے بکرے، چھوٹے بکرے بڑے بکرے قربانی والے وہ بھی موجود ہیں. میرے پاس مندرے اور مندری بھیڑیں بھی موجود ہیں، مندرے چھترے اور مندری بھیڑیں بھی موجود ہیں. کوئی جانور بھی آپ لیں تو بسم اللہ گوڈ فارم پہ آ کے الحمدللہ اپنی پسند کی اور مرضی کی پرچیزنگ کر سکتے ہو. ان کا آپ کے ساتھ میں فائنل ریٹ شیئر کرنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے دوستو. کیا بات ہے یار، چیز کو دیکھیں تو صحیح ذرا، ماشاءاللہ یہ ہوتی ہے چیز. یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، دیکھنے والے ماشاءاللہ دیکھتے ہی رہ جائیں گے. دیکھتے ہیں اللہ پاک کس کے نصیب میں کرتا ہے میرے بھائی. ٹھیک ہے بھائی جان، میں آپ کو ریٹ دے رہا ہوں، اور صرف میرے بھائی ان کا ریٹ جو دے رہا ہوں آپ کو فائنل کتنا ہے پتہ ہے؟ صرف 65,000 روپے. 65,000 روپے میں ایسی بکریاں کوئی بندہ نہیں دیتا یار. یہ چاندنی بریڈ ہے. اگر آپ اکیلی کہیں گے نا تو آپ کو اکیلی لاکھ روپے کی بھی نہیں ملے گی. یہ چاندنی بریڈ ٹوٹل 1.5 درجن بکریاں ہیں. ایک ان کے ساتھ بریڈر ہے. 65,000 روپے بکریاں کا حساب ملے گا. بریڈر کا ریٹ ملے گا آپ کو 1,25,000 روپے. ٹھیک ہے، 1,25,000 کا بریڈر ملے گا، اور 65,000 کے حساب سے یہ چاندنی بکریوں کی آپ کو 1.5 درجن کی لاٹ ملے گی. ٹھیک ہے، انشاءاللہ زندگی میرے بھائی دوبارہ ملاقات. السلام علیکم، جزاک اللہ.